इस कंपनी की प्रोडक्ट क्या है? दुनिया में इससे अच्छी कोई प्रोडक्ट हो सकती है? गोल्ड। गोल्ड क्या ये पड़े पड़े एक्सपायर होगी? ये डीवैल्यू होगी? यहां कंपनी के पास जो प्रोडक्ट है उसे आप मोर देन कैश कह सकते हैं। वो एसेट्स हैं। जो आपका सवाल था कंपनी के एसेट्स क्या है, कंपनी के प्रोडक्ट ही कंपनी का एसेट्स है। अगर नहीं भी बिकती और कंपनी के पास पड़ी है, प्योर कैश है सर। चाइना की मशीनें नहीं है ये हर्बल दवाएं नहीं है बॉस, ये गोल्ड है। इसलिए इस कंपनी के डूबने बंद होने के चांसेस मुझे नजर नहीं आते। वल्लाह आलम, बाकी कल क्या होगा आई डोंट नो, अल्लाह करे के इख्तियार है। कंपनी के पास प्रोडक्ट ऐसी है कि कंपनी के पास अगर रहे तो कंपनी प्रॉफिट में ही है, लॉस में नहीं आ रही। ठीक है, तो ज्यादा प्रॉफिट में है, ऐसे ही है। कंपनी की प्रोडक्ट बहुत जानदार है, एक्सपेंस बहुत छोटे हैं, इसलिए कंपनी का प्रॉफिट हमेशा स्टेबल रहता है। अदर कंपनीज ये सिस्टम आउट हो जाता है, उनका माल ना बिके, एक्सपायर हो जाता है, उससे अच्छी चीज मार्केट में आ जाती है, वो डीवैल्यू हो जाता है। ऐसे ही ना, आप मोबाइल का एक लेटेस्ट मॉडल खरीदे E90 60,000 रुपए पाकिस्तानी, थोड़े अरसे बाद उससे प्लस का मॉडल आ जाता है, वो 60,000 वाला मोबाइल 30,000 का रह जाता है। ऐसे ही ना, डीवैल्यू हो जाता है। इसी तरह आप कोई गाड़ी खरीदे लेटेस्ट मॉडल 15 लाख की, उसके अगले साल एक और मॉडल आ जाता है, वो 15 लाख वाली 10 लाख की हो जाती है, डीवैल्यू हो जाता है। यहां पर दुनिया में जिन प्रोडक्ट्स पे कंपनीज काम करती है वो डीवैल्यू हो जाती है। GMI की प्रोडक्ट कभी डीवैल्यू नहीं होती बॉस, गोल्ड इज गोल्ड। इसलिए इस कंपनी के बंद होने, भागने, क्लोज होने की वजह कोई बनती नहीं है। वल्लाह अगर दुनिया में कुछ भी हो सकता है ना आपके इख्तियार में ना मेरे इख्तियार में, यहां कोई भी शख्स ये गारंटी दे सकता है कि जी मेरी गारंटी है मैं कल तक जिंदा रहूंगा या 1 सेकंड तक और मजीद जिंदा रहूंगा। सर हमारे पास किसी चीज की गारंटी नहीं है, हम अपने तजर्बे से, अपने इल्म से चीजों को चेक कर सकते हैं। ओके, अंडरस्टैंड? इसी के साथ दूसरा सवाल क्या था? कंपनी वेबसाइट बंद कर दे तो हमारे लोगों को ऐसा लगता है कि वेबसाइट एक खिलौना है जो कि फिजिबल हमें कहीं नजर नहीं आती, सिर्फ कंप्यूटर पे है, इसलिए हम इस वेबसाइट को अंडर एस्टिमेट करते हैं। सर जिस वर्थ की ये वेबसाइट है, सर अगर आप इस वेबसाइट के बारे में अपनी नॉलेज बहुत अच्छी करना चाहते हैं तो किसी IT से रिलेटेड बंदे के साथ बैठिएगा और उसे डिटेल में दिखाइएगा कि ये वो वेबसाइट है जो कि सारी दुनिया में ऑनलाइन पिछले 9 सालों से बिजनेस कर रही है। वेरीसाइन क्या होता है, और इस वेबसाइट को डिटेल में जाके देखिएगा एक एक फर्द का किस तरह पर्सनल डेटा सिक्योर करती है। आपका वीकली कमीशन, आपका डेली का कमीशन, रोज का, आपकी गोल्ड ट्री, आपके लेफ्ट राइट पे कितने लोग हैं, आपका जीवीज, किस दिन कितने जीवीज आपके गोल्ड जीवीज अकाउंट में गए, जिंदगी भर आपने कितनी प्रोडक्ट ली। आप देखना चाहते हैं 10 साल पहले फला हफ्ते में मेरा कमीशन कितने का था, आप देख सकते हैं। जो कंपनी सारी दुनिया के लोगों को, करोड़ों लोगों को, जो वेबसाइट इतनी बड़ी सर्विस प्रोवाइड कर रही हो कि आप एक एक चीज को डिटेल में देख सकते हैं। आपके ट्रैवल वाउचर्स कितने हो गए, आपके लेफ्ट राइट पे कितने लोगों ने प्रोडक्ट रिडीम की है, आपने आज तक कंपनी से क्या कुछ कैसे लिया है, आपने $5 10 साल पहले किसको भेजे थे, आपने $2 की कब कौन सी चीज ली थी। सर इतना बड़ा डेटाबेस जो एक एक साइन अप कस्टमर को इतनी इन डिटेल सर्विसेज दे रहा हो, सर उस ऑफिस को आप छोटा मोटा ऑफिस ना समझें, वो एक बहुत प्रैक्टिकल ऑफिस है जो आपके पास इंटरनेट पर मौजूद है। उस ऑफिस को आप एक आम सी वेबसाइट ना समझें। कभी किसी आम सी वेबसाइट या पाकिस्तान की कोई छोटी मोटी वेबसाइट मुझे बताइएगा, इस दुनिया में इतने बड़े बड़े फनकार बैठे हुए हैं, आधे घंटे बाद आप ढूंढते रहेंगे वेबसाइट गई कहां। ऐसे ऐसे हैकर्स मौजूद हैं। सर ये वेबसाइट सारी दुनिया में काम कर रही है। आप इसकी बैकग्राउंड में जाके अगर अपना दिमाग लगाएं तो आपको आइडिया होगा कि ये वेबसाइट है क्या। एक बहुत बड़ा ऑफिस आपके पास है जो सारी दुनिया में आपको यकसा सर्विसेज दे रहा है। इतनी बड़ी वेबसाइट जो कंपनी मैनेज कर रही है, इसके पीछे बहुत सारे दिमाग होंगे, एक पूरा टीम वर्क है
جو اسے لے کر چل رہا ہے. جب اتنا بڑا ٹیم ورک ہے تو آپ اسے انڈر اسٹیمیٹ مت کریں کہ جی ویب سائٹ پہ ہی ہے. اور اسی میں ایک اور سوال پیدا ہوتا ہے, دیکھیں نا سر, اب یہ ویب سائٹ بند ہو گئی تو ہم کسے پکڑیں؟ اگر کمپنی کا دفتر ہو تو بندہ پکڑ سکتا ہے. بیٹے, کوئی دفتر والی کمپنی جب جاتی ہے آپ کسے پکڑتے ہو؟ کسے پکڑتے ہو؟ وہ تالا لگا کے جاتی ہے تو لوگ باہر کھڑے ہوتے ہیں. کسے پکڑ سکتے ہو آپ؟ کسی کو بھی نہیں پکڑ سکتے آپ. آپ اور میں جی ایم آئی کو دے کیا رہے ہیں؟ ہماری کوئی انویسٹمنٹ ہے؟ ہم اپنے آپ کو خود پریشان کر رہے ہوتے ہیں. سر ایسا ہو گیا, ایسا ہو گیا. میں سوال کرتا ہوں, کمپنی خرید رہا ہے؟ نہیں, کمپنی نہیں خرید, اتنا پریشان کر. تو بھائی تم نے دیا کیا ہے؟ تم نے دیے $60. سر میری وجہ سے اتنے لوگ آئے. ارے تیری وجہ سے اتنے لوگ آئے تو جا کے تجربہ کر اور کہہ لوگوں کو کہ بھائی مجھے 5,000 چاہیے, 5,000 چاہیے. پھر مجھے آگے بتانا کہ آپ کی وجہ سے آپ کو کتنے لوگ پیسے دیتے ہیں. سر اگر کوئی بھی فرق اس بزنس میں آتا ہے تو وہ اس سسٹم کی وجہ سے آتا ہے, جو اسے آپ دکھاتے ہیں کہ یہ وہ جگہ ہے جو آپ کی لائف چینج کر دے. یہ خوش فہمی دماغ سے نکال پھینکیے. سر میری وجہ سے آتے ہیں, میری وجہ سے آتے ہیں. سر آپ کی وجہ سے آتے ہیں تو جائیے ذرا ایک بار ٹرائی کر لیجیے, آپ کو آپ کی وقت پتہ لگ جائے گی. اگلے دن آپ کا وہ فون نہیں اٹھائے گا. سر کوئی بھی شخص اس بزنس میں آتا ہے اور اگر آپ بزنس دکھا کر لاتے ہیں تو وہ اس سسٹم کی وجہ سے آتا ہے. وہ اس امید کے ساتھ آتا ہے کہ انشاءاللہ میں بھی کماؤں گا. انڈرسٹینڈ؟ تو اس ویب سائٹ کو اگر سمجھنا ہے تو کسی اچھے آئی ٹی کے جینیس بندے کے ساتھ بیٹھیے گا, وہ آپ کو بتائے گا کہ یہ ویب سائٹ کیا ہے, تاکہ آپ کی نالج بہت اچھی ہو. نیکسٹ کوشچن کیا تھا؟ واچ جو ہے وہ گھر پہ کیوں نہیں آتی؟ واچ گھر پہ کیوں نہیں آتی اور کس پیکنگ میں آتی ہے؟ پیکنگ کو میرے بھائی کو دکھا دی ہوگی. واچ گھر پہ کیوں نہیں آتی؟ سر پاکستان میں اگر کوئی سروس ہے اویلیبل جو گولڈ پلیٹڈ واچ کی ڈلیوری دیتی ہو, پلیز مجھے بتا دیجیے گا, انشاءاللہ ہم آپ کے گھر پہ ڈلیور کریں گے. جن ملکوں میں تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں جہاں پر یہ سروسز نہیں ہوتی, وہاں کمپنی یہ کام لیتی ہے کنٹری لیڈرز کے تھرو, اور اس کے پاس کمپنی بلک میں واچز بھیج دیتی ہے جو کہ کسٹم کلیئر ہوتا ہے کراچی میں, اور وہاں سے پھر تھرو لیڈرز ہی سارا کام چلتا ہے, کیونکہ کوئی بھی فرد یہاں درخت سے نہیں لگتا ہوا, ہر فرد ایک دوسرے کے ساتھ جوائن ہے. ایسے ہی ہم جب ایک دوسرے کے ساتھ جوائن ہیں تو ہم یہ سارا کام اپنے لیڈرز کے تھرو کرتے ہیں اور ہر ایک کو واچ ریڈیم ہو جاتی ہے. اگر کسی کو واچ نہ ملے تو وہ ویب سائٹ پہ 2 آپشن ہوتے ہیں, یس اور نو کے, کہ پروڈکٹ مل گئی ہے یا نہیں. آپ نو لکھ دیجئے, کمپنی سے کنٹری لیڈرز کو فوراً ای میل آ جاتی ہے کہ اس اکاؤنٹ کو اب تک واچ نہیں ملی. احمدآباد کے ایک صاحب میں نہیں جانتا, ان کو کسی نے سائن اپ کیا امریکہ سے, وہ احمدآباد میں رہتے ہیں, میں نہیں جانتا وہ امریکہ میں کون صاحب ہے جی ایم آئی. انہوں نے سائن اپ کیا اور وہ سائن اپ ہو گئے, اور احمدآباد میں انہوں نے ایک واچ ریڈیم کی اور انہوں نے اپنی پروڈکٹ ریڈیم پر نو لکھ دیا. فوراً کمپنی کی طرف سے میل آ گئی کنٹری لیڈر کو کہ سر یہ صاحب ہے, یہ ان کا نمبر ہے, اور ان صاحب کو بھی ای میل گئی کہ جی فلاں صاحب کنٹری لیڈر ہے, یہ ان کا نام ہے, یہ ان کا فون نمبر ہے, آپ ان سے رابطہ کریں اور اپنی واچ لے لیں. انڈرسٹینڈ؟ تو کمپنی کے پاس وہ ڈیٹا موجود ہوتا ہے کہ پاکستان میں کون فرد ہے جو یہ سروسز پرووائڈ کر رہا ہے, انڈیا میں کون فرد ہے, بنگلہ دیش میں کون ہے, ایران میں کون ہے, عراق میں کون ہے. ان سب تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں تھرو لیڈرز ہی پروڈکٹ ریڈیم ہوتی ہیں. اب تو الحمدللہ آپ کے لاہور شہر میں لوگوں کے گولڈ کوائنس آنا شروع ہو گئے, جس میں سے آج بھی ایک گولڈ کوائن ہے جو کہ انشاءاللہ گریٹ لیڈر کو ہم دیں گے یہاں آپ کے سامنے. ٹھیک ہے, تو اب واچ سے آگے کی بات شروع ہو گئی ہے. پرسوں میں سیالکوٹ میں تھا, وہاں 2 لوگوں کے گولڈ کوائن آئے 24 کیرٹ کے, الحمدللہ انہیں ریسیو ہو گئے. تو اب تو حالت یہ ہو گئی ہے کہ ہم گولڈ کی دیگر پروڈکٹ کی ڈلیوری دے رہے ہیں, گھڑی سے ہم بہت آگے نکل چکے ہیں. تھینک یو ویری مچ.